अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आई एम मोहम्मद इसाक, केमिस्ट्री टीचर एट ऑक्सफोर्ड एजुकेशन एकेडमी बटखिला। डियर स्टूडेंट, द नाइन्थ क्लास केमिस्ट्री के मंग सेकंड चैप्टर एटॉमिक स्ट्रक्चर सो रोकड़ो आगे जमंग लास्ट टॉपिक मेन पॉइंट ऑफ रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल एंड डिफेक्ट ऑफ रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल। डियर स्टूडेंट, जमंग ननने टॉपिक नील बोहर एटॉमिक मॉडल दे नो ननी टॉपिक के मंग नील बोहर एटॉमिक मॉडल बानी पर डिटेल सारा डिस्कशन का उपदेवा जान फोहको। डियर स्टूडेंट्स, द टोल नमक के बा हिस्ट्री दराजू ची द नील बोहर एटॉमिक मॉडल हिस्ट्री सरा मीन द छा प्रेजेंट करो और खलाई प्रेजेंट करो। नो नील बोहर एटॉमिक मॉडल वाज प्रेजेंटेड बाय नील बोहर इन 1913। ही यूज हाइड्रोजन एटम फॉर दिस मॉडल। डियर स्टूडेंट्स, नील बोहर एटॉमिक मॉडल नील बोहर से कड़ो प्रेजेंट करो 1913 के प्रेजेंट करो अगर दधा मॉडल द पारा हाइड्रोजन एटम से कड़ो आगा सेलेक्ट करो मीन अगल कार हाइड्रोजन एटम माने कड़ो और दगा हाइड्रोजन एटम्स यो मॉडल अगर सकड़ो प्रेजेंट करो और दगा मॉडल तमंग नील बोहर एटॉमिक मॉडल हुई। डियर स्टूडेंट्स, वो सराजू एम्स ऑफ बोहर एटॉमिक मॉडल। डियर स्टूडेंट्स, फॉलोइंग वर द एम ऑफ बोहर एटॉमिक मॉडल्स। द बोहर एटॉमिक मॉडल चिकम मकासिद ताकि फर्स्ट वन दाउ चि ओवरकम द डिफेक्ट ऑफ रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल। डियर स्टूडेंट्स, दिन मखी चिकम रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल मंग स्टडी करो ताकि चिकम डिफेक्ट टू आगा हम मंग स्टडी करो। तो नील बोहर अवलने मकसद दाओ छे रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल की कम डिफेक्ट दी कम नकायस दी नागसी की मतलब दागी दे करेक्शन हो की आओ दागी अल्टरनेट करेक्ट पॉइंट दिसे की आगा दे पमख के रावड़ी आओ फागे दी कार होगी। नो दागा अवलने कार रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल डिफेक्ट सो आगा खत्म हो लो मीन रदरफोर्ड चीज एटम कम मॉडल पेश करो ताकि चिकन में मसले भी कम प्रॉब्लम कम डिफेक्ट आगा डिफेक्ट द करेक्शन द नील बोहर अवलने टास्क अवलने एम अवलने कारो चेरा दादी दगा डिफेक्ट की दगा यूर कम की और दगा दे खत्म की। दुआ में खबर है टू स्टडी द लाइन स्पेक्ट्रम ऑफ हाइड्रोजन। डियर स्टूडेंट्स, मंग मख के द रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल्स चिकम डिफेक्ट बाकी दा खबर डिस्कस करियो आ चिक चरी इलेक्ट्रॉन कंटीन्यूअसली एनर्जी एमिट कई प्रकार दा कंटीन्यूअस स्पेक्ट्रम वर की हो चि नील बोहर कला द हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम स्टडी को नगदा कंक्लूजन हो को चि हाइड्रोजन जमन सर वर कई लाइन स्पेक्ट्रम चिकम लाइन स्पेक्ट्रम हाइड्रोजन एटम वर कड़ो तो दगा हम नील बोहर सकड़ो अब स्टडी करो। डियर स्टूडेंट्स, वस राजू एजम्पशंस ऑफ बोहर एटॉमिक मॉडल ची बोहर एटॉमिक मॉडल द कम एजम्पशंस पर बेस पांदे रही द बोहर एटॉमिक मॉडल एजम्पशंस से नो राजू फर्स्ट एजम्पशन ला तो फर्स्ट एजम्पशन द बोहर एटॉमिक मॉडल दा से रही शिद इलेक्ट्रॉन आर रिवॉल्विंग अराउंड द न्यूक्लियस इन फिक्स सर्कुलर पाथ नोन एज शेल ऑर्बिट आर एनर्जी लेवल। दीस शेल ऑर्बिट और एनर्जी लेवल आर एसोसिएटेड विद डेफिनेट मीन फिक्स्ड अमाउंट ऑफ एनर्जी देयर पार दे आर आल्सो नोन एज एनर्जी लेवल। डियर स्टूडेंट्स, अवलने एजम्पशंस द नील बोहर एटॉमिक मॉडल दाओ चे इलेक्ट्रॉन द न्यूक्लियस ना गेयर चापेरा पर फिक्स सर्कुलर पाथ के रिवॉल्यूशन कई मीन सर्कुलेटरी मोशन कवि और दा फिक्स सर्कुलर पाथ ना अग ऑर्बिट नेम वरको या वरत शेल नेम अग वरको अग दा खबर वकड़ा जब दगा शेल्स के बाद इलेक्ट्रॉनों यो डेफिनेट मीन यो खास अमाउंट ऑफ सी एनर्जी वीनो फदे वजह बंदे दगा ऑर्बिट या शेल ता एनर्जी लेवल होम हो। डियर स्टूडेंट्स, दगा कम शेल चे नील बोहर सकल इंट्रोड्यूस एकल चेरा द न्यूक्लियस ना गियर चापेरा पर फिक्स सर्कुलर पाथ यानी पर शेल द ऑर्बिट के इलेक्ट्रॉन रिवॉल्यूशन कभी सर्कुलेटरी मोशन कभी तो दगा शेल ते द नंबर वर्कलो यंदा शेल बदल पर नंबर बने से कोल रिप्रेजेंट कोल पर 1 2 3 4 एंड सो ऑन बने दा शेल बदल से कोल दा मेरे रिप्रेजेंटेशन काओ और दे सरा सरा दा शेल रिप्रेजेंटेशन बदल पर इंग्लिश अल्फाबेट के एल एम एन ओ एन सो ऑन बने से काओ को लाइक आ शेल कम ची न्यूक्लियस ता क्लोज होने से दियो ना वन शेलो दा से पदे पसे टू शेलो बेब थ्री हो बेब सो फोर या इंटर हम आप के अल्फ इंग्लिश अल्फाबेट से दा वेरिएशन चि न्यूक्लियस तक शेल निज दे रहे यानी वन शेल तमंग के शेल वायु सेकंड शेल यानी टू शेल तमंग वायु एल शेल दा से थर्ड शेल तमंग वायु एम शेल और फोर शेल ता बवायु से एन शेल तो दगा इंग्लिश अल्फाबेट चिकम दी के एल एम एन आओ दगा नंबर चिकम दी 1 2 3 4 दा नील बोहर दगा फिक्स सर्कुलर पाथ तसवर करो नेम दोर प्रीडियर स्टूडेंट्स।
اوس راځو سیکنډ ازامشن لا نو سیکنډ ازامشن د نیل بور اټامک ماډل دا چې چې د انرجی اف ان الکترون ان ا شیل از ډایریکټلی پروپورشن ٹو د ډیسټنس اف ا شیل فرام د نیوکلیس فارذر د الکترون فرام د نیوکلیس ایئر ویل بی د انرجی اف ان الکترون and nearer the electron to the nucleus lesser will be the energy of electron. Dear students, aga da khabar okla che the electron energy ba da ga electron che ba kam shell ke de da ga shells che nucleus tara sona pase ra da ga pase le baki au the nucleus au the shells che kam distance dai da ga distance directly proportion dai sa ta energy of electron da mean ya electron che the nucleus na sona pallare shell kare na agona bar de electron energy se bhi sewai au da ba more energetic electron mi au ya electron che nucleus na sona nizde re no da gona ba de electron energy se bhi kam wi au da less energetic electron mi dear students the shells ke the electron che kam energy da da energy depend wi de da shell au de nucleus pa pasila wali سونه چې دی یو نیوکلیس او شیل فاصله سي کې یغا سیوا کیږي نو دا غو نه باپ د شیل کې دی نه د الکترون انرژي سي کې یغا سیوا کیږي یغا الکترون به مور انرژیټیک وي او سونه چې دی یو شیل نیوکلیس ته فاصله سي کېږي یغا کمیږي نو دا غو نه باپ د شیل کې چې کم الکترون دی د غي انرژي سي کې کمیږي مینا بل لیس انرژیټیک الکترون ویډي سټوډنټ تاسو ولیکي نو یاد ساتئ کله چې یو شیل نیوکلیس ته سونه نږدې وي نو غو نه باپ د شیل کې په الکترون باندې د نیوکلیس هول سه بی آغا سیوا بی او دغا نیوکلیس دغا الکترون نه پرمیټ کوي چې هغه په های سپیډ سره چلوي کی موشن وکي مین سن اس اپوزیشن وته سره آغا فرق کوي او چې سونه یو الکترون زمون سره د نیوکلیس نه لری وی نو هغه نو هغه باندې د نیوکلیس د انفلوئنس یو فورس چې کوم دی مین اټریکټیو فورس اف نیوکلیس هغه په هغه باندې لګ ډیر سه بی کمزور وي او دغا الکترون په های سپیډ سره سره کوي د دا نیوکلیس نه غیر شاپیر به دا شیل کې موشن کوي او دا به یو های سی او کاینټیک انرژي او انرجیټیک وي ډی سټډنټس ثل ازمشن دا سره شین الکترون ډز ناٹ ایمیټ مین لوس اور ابزارب مین گین انرژي از لانګ از اٹ ٹریول ان اٹس اون فکس سرکولر پات مین د الکترون ان ا فکس شیل ار ایسوسییټډ وذ فکسډ اماउंट اف انرژي ډی سټډنټ دا یاد ساتي چې تر سو پوری یو الکترون خپل فکس شیل کی وی خپل ڈیپینڈنٹ شیل کی وی نو دا غبر بدین انرجی سا کوي ایمیټ کوي مین نبا انرجی دے لاس کوي او نبا انرجی ایسا کوي گین کوي مین یو الکترون چې په یو شیل کی وی نو دا الکترون بده یو ڈیپینڈنٹ اماउंट اف انرجی مین یو خاص اماउंट اف انرجی سره سی تړلې شوی دا انرجی بنس کیږي سیوا کیږي مین نبا د انرجی سا کوي گین کوي او نبا دا انرجی سا کی کمیږي مین دا الکترون باندې انرجی سا کوي لاس کوي نو در سو پوری چی یو الکترون پخپل خاص شیل کی وی پخپل ڈیپینڈنٹ شیل کی وی پخپل مخصوص شیل کی وی نو دا اگے پر بدا الکترون نے انرجی سے کبھی ایمٹ کبھی مین لاس کبھی او نہ بس کبھی گین کبھی مین ابزارب کبھی نہ دیر ویل بی نو سو ابزارپشن از ویل از ایمیشنز نہ با انرجی ایمیشن کی گین بس کی مین ابزارپشنز کی تر سو پوری چی الکترون پخپل ڈیپینڈنٹ خپل مخصوص شیل کیسے کبھی سٹے کبھی ریولوشن بابل ازمپشن ازمپشن نمبر 4 در ازون هغه دا سره چې وین ان الکترون جمپ فرام هایر انرجی لیول ټو لوور انرجی لیول اٹ ویل لوس مین ریڈییټ انرجی اینڈ وین ان الکترون جمپ فرام لوور انرجی لیول ټو هایر انرجی لیول اٹ ویل ابزارب انرجی ډیر سټډنټس یا الکترون چې کلهم په خپل مخصوص خاص شیل کې وي نه خو بده انرجی لاس کوي او نه بده انرجی گین کوي خو کو اس پرس کا یو الکترون د لوور انرجی لیول نه هایر انرجی لیول ته ځي نو به د انرجی سره کوي گین کوي ځکه چې د لوور اربټس یا د لوور انرجی لیول انرجی کمه ده اوس د ایزی هایر انرجی لیول ته نو په هایر انرجی لیول کې خو د الکترون او انرجی سی والا نو به اوس د هغه نه الکترون او انرجی گین کوي نو اله بر د لوور انرجی لیول نه د هایر انرجی لیول ته ځي او که فرض کا یو الکترون وغواړي او د هایر انرجی لیول نه لوور ته راځي د ایئر انرجی لیول انرجی سیوا دا او د لوور انرجی لیول انرجی کما دا اوس په دا ایئر انرجی لیول کې دا الکترون انرجی څه کوي ایمیټ کوي لاس کوي او لوور انرجی لیول ته وسه کوي جمپ وي نو سو پر چې الکترون په خپل ډیپینډنٹ خاص شیل کې وي نو به نه انرجی ایمیټ کوي او نه به انرجی څه کوي گین کوي خو کپرس کا یو الکترون وغواړي چې د لوور انرجی لیول نه ایئر انرجی لیول ته جمپ وي نو دا به د ایئر انرجی لیول چې کوم په دغه کې کوم الکترون ریولوشن کوي دا چې کوم انرجی دا هغه انرجی به څه کوي
गेन कवी मी ने में एनर्जी गेन किया होता था लोअर ना वायर ना जंप हुई वो कपर्स का इलेक्ट्रॉन उगाड़ी सीधा दी था हायर एनर्जी लेवल ना लो तराशी नो बे बताए एनर्जी से कवी एमिट कवी लॉस कवी डियर स्टूडेंट्स तासु दा डायग्राम कतरे छी नो कदल त जउ गोरमा नो पदी फर्स्ट डायग्राम की पता पॉइंटर बने ता सखारी पदी की दा ई1 वाला लोअर एनर्जी लेवल है और ई2 वाला जकमा दा एनर्जी दा आप हायर एनर्जी लेवल्स तो जिकर दा इलेक्ट्रॉन दे लोअर एनर्जी लेवल ना हायर एनर्जी लेवल ता जंप हुई तासु दा रेड कलर के कतले छी दा एनर्जी दा दा एनर्जी रवाना दा दा इलेक्ट्रॉन बस कवी एब्जॉर्ब कवी नच दा एनर्जी दा इलेक्ट्रॉन एब्जॉर्ब की दा वे दे लोअर एनर्जी लेवल ना सोई की दा हायर एनर्जी लेवल ता जंप हुई दा अपल डायग्राम डियर स्टूडेंट तासु कतले छी दा इन वन दे मीन लोअर एनर्जी लेवल दे दा इन टू हायर एनर्जी लेवल दे उस पर इन टू के डियर स्टूडेंट तासु दा इलेक्ट्रॉन खारी कपरस का दा इलेक्ट्रॉन दा इन टू ना इन वन तरह जी मीन दा हायर एनर्जी लेवल ना दे लोअर एनर्जी लेवल तरह जी रेड कलर के दा एनर्जी तासु खारी दा एनर्जी बदे बेसे कवी एमिट कवी तो दलता एनर्जी एमिशन की ओर एनर्जी एमिशन की डियर स्टूडेंट्स जका शे इलेक्ट्रॉन दा हायर एनर्जी लेवल ना लोअर एनर्जी लेवल तरह जी और दा फर्स्ट डायग्राम की डियर स्टूडेंट्स लोअर एनर्जी लेवल ना इलेक्ट्रॉन हायर एनर्जी लेवल से तर वाड़ी नु एनर्जी बेसे कवी एब्जॉर्ब कवी डियर स्टूडेंट्स ना कमा एनर्जी चे बा गया इलेक्ट्रॉन से कवी या हो गेन कवी का परस कदे लोअर एनर्जी लेवल ना हायर त जी या लास कवी का परस कदे हायर ना लेवल तरा जी दा एनर्जी दा दा बन सब बराबर दा बदे एनर्जी डिफरेंस बराबर दा कम एनर्जी डिफरेंस द ई2 माइनस ई1 मीन द एनर्जी ऑफ हायर एनर्जी लेवल माइनस एनर्जी ऑफ लोअर एनर्जी लेवल्स डियर स्टूडेंट्स याद साथ है लेट्स सपोज जमंग सरा यो फर्स्ट शेल दे यो सेकंड शेल दे वो सेकंड शेल यानी शेल नंबर 2 च कम दे दा पा हायर एनर्जी बांधे सके जा न्यूक्लियस ने लरे दे नो लेट दे दा सेकंड शेल एनर्जी जमंग सरा सरा ई2 दा दे फर्स्ट शेल एनर्जी जमंग सरा सरा ई1 दा कस दा इज्यूम कम च दे सेकंड शेल एनर्जी लेट्स सपोज 10 जवल दा और दे फर्स्ट शेल एनर्जी जमंग सरा 5 जवल दा नो दी द्वाडो डिफरेंस शो E2 minus E1, no E2 zamang sara 10 joule de, E1 zamang sara 5 joule de, no 10 minus 5 is equal to 5 joule. No was the first shell or the second shell termenza chikam energy difference de aga 5 joule de. No was ka pa de first shell ke electron wali, chizo de second shell da sajar oka ma jump hua ma, no na wa 5 joule energy se kabhi aga ba gain kabhi. Aga ka paras ka pa de second shell ke electron wali, chizo de first shell da raar chama, no da wa 5 joule energy se kabhi last kabhi. डियर स्टूडेंट्स मुदा जमंग सरा आ एनर्जी डिफरेंस दे एनर्जी डिफरेंस बराबर विद ई2 माइनस यू1 ई2 जमंग सरा हायर एनर्जी लेवल शेल दे औ ई1 जमंग सरा लोअर एनर्जी ऑर्बिट दे या एनर्जी लेवल दे डीई मा त खै चेंज डीई मा त खै एनर्जी डिफरेंस औ ई2 मा त खै हायर एनर्जी ऑर्बिट डियर स्टूडेंट दा डीई जमा सरा दे एच म्यू होम बराबर वी उस ई1 मा त लोअर एनर्जी ऑर्बिट खै E2 मात आयर एनर्जी ऑर्बिट है H मात प्लैंक कांस्टेंट है दायो कांस्टेंट है स्टूडेंट्स आओ गामियो मात है फ्रीक्वेंसी फ्रीक्वेंसी ऑफ सो द एनर्जी फ्रीक्वेंसी मात है कम एनर्जी चबा यो इलेक्ट्रॉन एब्जॉर्ब के परस का इलेक्ट्रॉन द लोअर ना आयर एनर्जी लेवल तजी कम एनर्जी बे इलेक्ट्रॉन स के भी आगा लास के भी के परस के इलेक्ट्रॉन द आयर ना लोअर तरह जी नो द आगा एनर्जी बे खास फ्रीक्वेंसी भी आ फ्रीक्वेंसी में पसबानी पर म्यू बानी रिप्रेजेंट को नो डियर स्टूडेंट दा जमा सरा आ एनर्जी डिफरेंस लेट संच माता सुई के परस का द सेकंड शेल या सेकंड एनर्जी लेवल एनर्जी 10 जावल द फर्स्ट 5 जावल ला नो 10 माइनस 5 चले नो दिन राजी 5 जावल मीन दा 5 जावल द फर्स्ट एनर्जी लेवल द एनर्जी ऑफ द सेकंड एनर्जी लेवल द एनर्जी डिफरेंस दे उस कर द फर्स्ट एनर्जी लेवल ना इलेक्ट्रॉन द सेकंड एनर्जी लेवल द 5 जावल बस कवी एब्जॉर्ब कवी गेन कवी बा ओके या इलेक्ट्रॉन दे दगा सेकंड शेल ना फर्स्ट ता राजी ने बता 5 जूल से कभी दबा एमिट कभी लास्ट कभी हुआ डियर स्टूडेंट्स अजम्पशन नंबर 5 इलेक्ट्रॉन कैन स्टे इन वन ऑफ द ऑर्बिट एंड कांट स्टे इन बिटवीन देम आई शेल आर परमिसिबल रीजन व्हाइल द रीजन इन बिटवीन शेल इज फॉरबिडन रीजन डियर स्टूडेंट्स संख्या निर्भर दा खबर ओकला द न्यूक्लियस ना गिर चा पेरा फिक्स सर्कुलर पाथ दी अगर फिक्स सर्कुलर पाथ ता 1 2 3 4 एंड सो ऑन या के एल एम एन एंड सो ऑन नेम वर्गो
خبر وکړه چې د نیوکلس نه غیر شاپیر د الکترون په دغه شیل کې اکوموډیشن کوي سټی وکوي مین الکترون خو بیا په پس شیل کې وي یا په سیکنډ کې وي یا په تھرډ کې وي مین الکترون بیا په کی شیل کې وي یا په ایل شیل کې وي یا په ایم شیل کې وي ان بیټوین شیلز مین د پس شیل او سیکنډ شیل په منځ کې د سیکنډ او تھرډ شیل په منځ کې د تھرډ او فورث شیل په منځ کې به الکترون سټی نشي کولای الکترون په شیل کې څه کوي سټی کوي اغه دو ریجن سکړو اغه ډیفاین کړ یو ریجن ته اغه پرمیسیبل ریجن ورکړ پرمیسیبل مین اغه ریجن چې د الکترون اکوموډیشن کولای سټی کولای شي مین شیل شي کوم دی یو ته اغه فوربیدن نیم ورکړ فوربیدن ریجن اغه ریجن دی کوم چې ان بیټوین شیل دی مین کوم چې د دوه شیلونو په منځ کې کوم ریجن دی هغه ته فوربیدن ریجن وایي ځکه چې الته الکترون اکوموډیشن نشي کولای نو ډیر سټوډنټس نیلبور دا خبر وکړه چې الکترون با په دغه پیک سرکولر پات کې پاتې کېدلی شي مین په دغه شیل کې پاتې کېدلی شي او ان بیټوین شیل مین د دوه شیلز ترمنځ به الکترون اکوموډیشن نشي کولای نشي با پاتې کېدلی Dear students, was assumption number 6. The angular momentum of an electron is an integral multiple of the shell's number. Dear students, da yaad sata ha assumption number 6 dear students. The angular momentum of an electron is an integral multiple of h by 2 pi. Dear students, څنګه چې موږ ویل چې دا الکترون د نیوکلس نه غیر چاپیره په سرکولر پات کې څه کوي موشن کوي په پیک سرکولر پات کې به دا الکترون موشن کوي ډیر سټوډنټس اوس ډیر سټوډنټ ناو وی هیو اسامشن نمبر 6 لاست اسامشن Assumption number 6 that says the angular momentum of an electron is an integral multiple of h by 2 pi dear students sang chimang da patra chira nirbohar da khabar okla che da electron ban nucleus na gir cha fera pa fix circular path kese ke revolution kai mean di ba circular motion kai aw che kale body circular motion kawi no pa circular path ke da dwa radii tar mein je kam pa se rahi no da ka pa se li ta मग सवायू मग दक्का पासेलेता एंगुलर डिस्प्लेसमेंट वायू ठीक दा नगर मग सवायू एंगुलर डिस्प्लेसमेंट वायू जकर एंगुलर डिस्प्लेसमेंट यो ऑब्जेक्ट होता कलतर ऑब्जेक्ट इलेक्ट्रॉन वागा कवर कवी नागब एंगुलर वेलासिटी अब जर छा एंगुलर वेलासिटी भी नागब एंगुलर मोमेंटम हो हुई डियर स्टूडेंट चूंकि इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस ना गेर चापेरा पर फिक्स्ड ऑर्बिट के मोशन का हो रिवोल्यूशन का हो नागा एंगुलर मोमेंटम हो अब एंगुलर मोमेंटम बराबर हुई डियर स्टूडेंट द लीनियर मोमेंटम इन टू स आर उस लीनियर मोमेंटम जमा सरा बराबर हुई द एम वी और दल तस शो जमा सरा इन टू आर एंगुलर मोमेंटम बराबर शो द एम वी आर उस एम वी आर दर स बराबर दे दा बराबर दे द एन एच बाई टू फाइव डियर स्टूडेंट्स उस द एन माता सही द एन माता शेल नंबर है नो इंटीग्रल मल्टीपल आप एच बाई टू पाई मतलब दर है چې د یو شیل د الکترونو انګولر مومنټم به زه څه جرګوما هغه به ایچ اوور ټو فای او د دغه شیل چې کوم نمبر وي هغه به دغه ایچ اوور ټو فای سره څه کیږي ملټیپلای کیږي لکه په دغه ایم وی آر از ایکول ټو این ایچ بای ټو فای کې زموږ سره این ماته نمبر آف شیل ښایي مین فرسټ شیل سیکنډ شیل ترډ شیل په کوم شیل کې چې الکترون یو زر دغه الکترونو انګولر مومنټم څه کوما کالکولیټ کوما نو د ان په ځای به دغه شیل نمبر څه کوم هغه فوټ کوم او شیل نمبر زما سره یا ون کېدی شي ټو کېدی شي تھری کېدی شي فور کېدی شي اینڈ سو آن من دا به یو انټیګرل ملټیپل وي مین دا په پریکشن کې نشي کېدی یا خو به الکترون په پس شیل کې وي او په سیکنډ کې وي او په ترل کې وي ان بټوین شیل یعنی 1.5 2.5 خو الکترون اکوموډیشن نشي کولای نو دغه ان به زما سره څه وي دا به یو انټیګرل ملټیپل وي کوم چې به د ایچ اوور ټو فای څه کېږي ملټیپلای کېږي हाँ डियर स्टूडेंट्स एम माता मास ऑफ इलेक्ट्रॉन है दगा वी माता वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन है डियर स्टूडेंट्स एच जमा सारा प्लैंक कांस्टेंट है और द प्लैंक कांस्टेंट वी 6.6262×10⁻³⁴ जौल सेकंड और दो कांस्टेंट वी डियर स्टूडेंट्स और आर माता है रेडियस ऑफ द ऑर्बिट इन विच इलेक्ट्रॉन इज रिवॉल्विंग आर माता सा है दगा ऑर्बिट या दगा एनर्जी लेवल रेडियस है मीन दगा ऑर्बिट या दगा एनर्जी लेवल और द न्यूक्लियस मेन जो चिकम पास ला
نو دغه فاصله تمنګ دغه اربټس وایو ریډیوس وایو ډیر سټوډنټس د دې پوینټس مطابق کم انګولر مومنټم چې د الکترون وی په یو شیل کې نو هغه زما سره وی انټیګرل ملټیپل اپ h بای 2 فای وی او دغه ان زما سره نمبر اپ شیل خې مین ک د فرست شیل الکترون وی نو د ان په ځای به 1 دغه h اور 2 پای سم ملټیپلای کیږي که د سیکنډ شیل د الکترونو لپاره د انګولر مومنټم کالکولیټ کوما نو د h بای 2 پای سره به 2 کالکولیټ کیږي که د تھرد شیل د الکترونو لپاره د انګولر مومنټم کالکولیټ کوما نو د h بای 2 پای سره به سره ملټیپلای کیږي تھرد ملټیپلای کیږي مطلب دا به یو انټیګرل ملټیپلز د h اور 2 پای سره کیږي ملټیپلای کیږي مین دا و پرېکشن کې ناراضي ځکه چې الکترون ان بیټوین شیلز اکوموډیشن نشي کولای الکترون خو بیا په فرست شیل کې وی 1 یا په 2 شیل کې وی یا په 3 شیل کې وی یعنی 3 یا 4 دا ان په ځای مون 1 2 3 4 لګو او ملټیپلای کوو به د چا سره د h بای 2 پای سره دا ما راکې د انګولر مومنټم ویډیو راکې کم د چا انګولر مومنټم دغه الکترونو انګولر مومنټم کم چې نیوکلیس نه غیر چا پیرا په دغه شیلز کې ریولوشن کوي سرکولیشن موشن کوي ډیر سټوډنټس تاسو دا سټرکچر کته شي نو په دې کې د نیوکلیس نه چې کوم شیل نږدې ته مونږ کې شیل وایو او کې شیل ته مونږ شیل نمبر فرست هم وایو په دې کې میکزیمم 2 الکترون اکوموډیشن کولی شي یعنی میکزیمم نمبر اف الکترون ان کې شیل از 2 دا سی په ال شیل سیکنډ شیل کې 8 الکترون راتللی شي دا سی په ایم شیل یعنی ترل شیل کې 18 الکترون راتللی شي او دا سی په ان شیل کې 32 الکترون راتللی شي ډیر سټوډنټس دا میکزیمم نمبر اف الکترون مونږ کالکولیټ کوو په 2n سکوئر فارمولا باندې او دا ان به ماته شیل نمبر غي نو که زه فرست شیل د پاره میکزیمم نمبر اف الکترون کالکولیټ کوم از ان په ځای به 1 فوټ کوم نو 2n 2 1 سکوئر او 1 سکوئر د 1 برابر یو 2 1 زار 2 نو میکزیمم څو الکترون راځي 2 الکترون راځي دا سی که زه سیکنډ شیل د پاره میکزیمم نمبر اف الکترون کالکولیټ کوم نو د ان په ځای به 2 لګوم نو 2n 2 2 سکوئر او 2 سکوئر برابر د 4 او 2 4 زار 8 نو باقي به څو الکترون راځي 8 الکترون راځي دا سی کړه تھرد شیل د پاره ز میکزیمم نمبر اف الکترون کالکولیټ کوم نو په 2n سکوئر فارمولا کې بعد n په ځای 3 پټ کوم نو 2n 2 3 سکوئر 2n 2 3 سکوئر برابر وي د 9 او 2 9 ز 18 میکزیمم الکترون مسوي 18 وي دا سی کړه فورث شیل یعنی n شیل د پاره ز میکزیمم نمبر اف الکترون کالکولیټ کوم نو په 2n سکوئر فارمولا کې بعد د n په ځای ز د شیل نمبر سکوما پټ کوم او ز د 4 شیل د پاره کالکولیشن کوم نو n په ځای به 4 پټ کوم نو 2 n 2 4 سکوئر 4 سکوئر برابر دی 16 او 2 16 ز 32 نو میکزیمم نمبر اف الکترون ان ان شیل یا 4 شیل از 32 ډیر سټوډنټس نو دا زموږ سره هغه انرجی لیول دی او دا میکزیمم نمبر اف الکترون وچ کین سٹے ان دیس شیل زموږ سره په فرست شیل کې 2 په سیکنډ کې 8 په ترل کې 18 او دا سی په فور شیل کې 32 الکترون اکوموډیشن کولای شي سٹے کولای شي نو ډیر سټوډنټ او زموږ سره بوهر اټامک ماډل په دې کې تاسو سره کوم کوېشن دی تاسو په کمنټ سیکشن کې کولای شئ تاسو کوېشن آنسر به تاسو ته ملاويږي ثانک یو سو مچ سټے ټومنټ سټے سیف نو